सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज के साथ मैं हूं हुदा शाह। मैं हूं ज़ेशान बशीर। यूट्यूब पर बराह रास्त देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए youtube.com/24newsht। हेडलाइंस आप जान चुके, खबरों की तफसीलात की जानिब बढ़ते हैं। सबसे पहले अहम खबर आपको दें कि टैक्स गोशवारे जमा कराने की तारीख में 8 दिसंबर तक तौसी कर दी गई है। FPR ने मुद्दत में तौसी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। टैक्स गोशवारे जमा कराने की आखिरी तारीख 30 सितंबर थी। आपको अपडेट कर रहे हैं, टैक्स गोशवारे जमा कराने की तारीख में 8 दिसंबर तक तौसी कर दी गई है। FPR ने मुद्दत में तौसी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। कराची में कोरोना केसेस में इजाफे के बायस जिला गरबी के मुतासरा इलाकों में 2 हफ्तों के लिए माइक्रो स्मार्ट लॉकडाउन कर दिया गया, जबकि डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल, साउथ और मलीर में SOPs की खिलाफ वर्जी पर 5 रेस्टोरेंट्स और कई दुकानों को सील कर दिया गया है। कराची में कोरोना के बढ़ते हुए केसेस के बाद इंतजामिया मुतहर्रिक हो गई और SOPs की खिलाफ वर्जी पर मुतादिद होटल और दुकानें सील कर दी गई हैं। मंगू पीर की UC 8 में माइक्रो स्मार्ट लॉकडाउन नाफिज कर दिया गया है। तफसीलात जान लेते हैं, जावेद कायम खानी हमारे साथ मौजूद हैं। जावेद, बताइएगा क्या सूरत हाल है यहाँ पर? जी, कोरोना केसेस के अंदर बतदरीज इजाफा देखते हुए इंतजामिया भी हरकत में आई है और शहर में जहां पर SOPs पर अमल दरामद नहीं किया जा रहा वहां पर कार्रवाइयां देखने में आई है। यहाँ पर जो रेस्टोरेंट है, दुआ होटल रेस्टोरेंट है, उसके साथ साथ जो है वो शनवारी रेस्टोरेंट और पाक सलातीन स्पेशल जो है, इन तीनों को जो है वो SOPs की खिलाफ वर्जी पर जो है सील किया गया। इसके साथ साथ मंगू पीर के अंदर जो है वो UC 8 से 22 केसेस जो है वो डिटेक्ट हुए थे, जिसके बाद वहाँ पर जो डिप्टी कमिश्नर ने नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया और स्मार्ट माइक्रो लॉकडाउन जो वो लगाया गया। और अगर रेस्टोरेंट की बात की जाए तो नॉर्थ नाजमाबाद के अंदर भी 2 रेस्टोरेंट जो वो असिस्टेंट कमिश्नर की जानिब से सील किए गए हैं और खिलाफ वर्जी पर SOP की। इसके साथ साथ जो है वो नेशनल हाईवे के ऊपर मलीर सिटी पुलिस के साथ जो असिस्टेंट कमिश्नर ने कार्रवाई की और हाफिज स्वीट्स को जो है वो SOPs की खिलाफ वर्जी पर जो है वो सील किया गया। महफूज रखने के लिए घरों तक महदूद रहें, गैर जरूरी घरों से बाहर न निकले और मास्क और सैनिटाइजर का इस्तेमाल करें, फासला जो है वो रखें ताकि किसी किस्म की परेशानी लॉकडाउन की। बहुत शुक्रिया आपका। डिप्टी कमिश्नर मीरपुर खास जाहिद हुसैन मेमन कोरोना के बायस जाँ बहक हो गए। जाहिद हुसैन की तबीयत खराब होने पर कराची के हॉस्पिटल उनको मुंतकिल किया गया था। वो 2 रोज से वेंटिलेटर पर थे। इससे पहले साबिक DC मीरपुर खास सैयद मेहदी अली शाह भी कोरोना के बायस इंतकाल कर गए थे। डिप्टी कमिश्नर मीरपुर खास जाहिद हुसैन मेमन कोरोना के बायस जाँ बहक हो गए। जाहिद हुसैन की तबीयत खराब होने पर कराची के हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया था। सिंध हुकूमत ने RLNG से लेने से साफ इनकार कर दिया है। सूबाई काबीना ने हुकूमत को वाज़ेह कर दिया, कहा गैस हमारा हक है, इससे दस्तबरदार नहीं होंगे। तफसीलात के लिए आज़ाद नोडियो की रिपोर्ट देखिए। सिंध में गैस बहरान पर सिंध हुकूमत अपने मौक़िफ़ पर डट गई। सिंध काबीना ने वफाकी हुकूमत से RLNG लेने से साफ इनकार कर दिया। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह अपनी टीम के साथ सर जोड़कर बैठ गए। वज़ीर आला हाउस में सिंध काबीना की बड़ी बैठक हुई। काबीना ने बारिशों से तबाह होने वाले 20 अजला को आफत ज़दा करार देने की पोस्ट फैक्टो मंजूरी दे दी। काबीना ने फैसला किया कि हुकूमत 15 से 20 अक्टूबर के दरमियान गंदुम की कीमत जारी करेगी। इजलास में फैसला हुआ कि इन फ्लोर्स मिल को गंदुम नहीं दी जाएगी जो नादहिंदा रही हैं। जो फ्लोर मिल्स प्ली बार्गेनिंग में शामिल थी उनको भी गंदुम जारी नहीं की जाएगी। सिंध काबीना ने 1 अक्टूबर से मशरूत बुनियादों पर विद होल्डिंग टैक्स वसूल करने की मंजूरी दे दी, जिसके तहत FBR किसी किस्म की डायरेक्ट कटौती नहीं करेगा। सिंध काबीना ने स्टॉक एक्सचेंज हमले में शहीद होने वालों के लिए 13.5 मिलियन रुपए मुआवजे की मंजूरी दे दी। तीनों पुलिस एहलकारों के लिए भी मुआवजा मंजूर किया गया। काबीना इजलास में मिलेनियम इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी के चार्टर्ड देने की मंजूरी दे दी गई। आजाद नोडियो 24 न्यूज कराची। फिरदौस शमीम नकवी को कराची के अवाम का गैस बहरान पर केस लड़ना महंगा पड़ गया। शमीम नकवी ने ऑपोजिशन लीडरशिप से इस्तीफा दे दिया। गवर्नर सिंध ने रजा कराना इस्तीफे की तस्दीक कर दी है। आजाद नोहरियो की रिपोर्ट इसी बारे में। सिंध असम्बली में कायदे हिज़्ब इख्तलाफ फिरदौस शमीम नकवी का कराची के लिए गैस फराहमी का मुतालबा पार्टी रहनुमाओं को ना भाया। पार्टी और वज़ीर आज़म की तरफ से दबाव पर शमीम नकवी ने अपोजिशन लीडरशिप से इस्तीफा दे दिया, जो उन्होंने गवर्नर सिंध को पेश कर दिया। गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल का कहना है कि फिरदौस शमीम नकवी ने इस्तीफा उसी रोज दे दिया था। फिरदौस शमीम नकवी के इस्तीफे के हवाले से अभी वज़ीर आज़म ने कोई फैसला नहीं किया। मैं क्लैरिफाई करना चाहता हूँ कि जिस दिन SSTC का मैंने स्टेटमेंट दिया था, मैंने हायर मॉरल ग्राउंड को देखते हुए जब मैंने अपॉलजी लिखी थी उसके साथ ही मैंने अपना रेजिग्नेशन भी भेज दिया था। रेजिग्नेशन, मैं एक पार्टी वर्कर हूँ, लॉयलिस्ट हूँ। PTI पार्टी के चेयरमैन के पास है, वो उनकी मर्जी है, वो एक्सेप्ट करें ना करें, लेकिन मैंने हायर मॉरल ग्राउंड लेते हुए अपनी गलती का एहसास करते हुए मैंने वो रेजिग्नेशन भेजा था।
पार्टी रहनुमा गैस फराहम करने के बयान पर फिरदौस शमीम नकवी पर बरहम थे। पार्टी क़यादत ने सिंध असम्बली में पार्लिमानी लीडर हलीम आदिल शेख के जरिए फिरदौस शमीम नकवी का असम्बली रुकनियत का इस्तीफा तलब किया। तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं का कहना है कि फिरदौस शमीम नकवी ने कुछ रोज कबल पार्टी पॉलिसी के खिलाफ क़यादत से मुतालिक बात की। सजा और जजा का अमल तो होगा। आज़ाद नोहरियो, 24 न्यूज़, कराची। वज़ीर इत्तला सिंध नासिर हुसैन शाह ने फिरदौस शमीम नकवी के इस्तीफे के मामले पर तहरीक इंसाफ को आमिराना सोच की अक्कास पार्टी करार दे दिया। कहते हैं तहरीक इंसाफ की तारीख है, जिसने सच बोला उसे साइड लाइन गिर दिया। उनका कहना था कि सूबे में गैस लोड शेडिंग का ताल्लुक पाइपलाइन से नहीं, सिंध हुकूमत काफ़ी अरसा पहले लाइन बिछाने की इजाज़त दे चुकी थी। गैस की शॉर्टेज का और वो मसला जो कहा गया हमारी पीटीआई वालों की तरफ से और ख़ास तौर पर वफाकी वज़ीर की तरफ से कि जी ये सिंध गवर्नमेंट की नाअहली है कि इन्होंने हमें राइट ऑफ वे नहीं दिया, हालांकि उसका इस गैस की जो शॉर्टेज है इससे कोई ताल्लुक़ नहीं है। इस गैस से जो मुंसलिक थी, जो आयशा गैस फील्ड या एक और जो कंपनी थी, उनको ऑलरेडी हम लोग वो राइट ऑफ वे दे चुके हैं और उन्होंने अपना काम कंप्लीट कर लिया है। फिरदौस शमीम नकवी साहब ने सच्ची बात की और उस पर इन्होंने एक्शन लिया। हालांकि हमारे कुछ दोस्तों का ये मौक़िफ़ है कि उनकी स्लिप ऑफ टंग हो गई थी, जिसकी बाद में उन्होंने माज़रत भी कर ली थी। पीटीआई की बचकाना और आमराना गैर सियासी सोच की अक्कासी करती है। हज़रत शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई रहमतुल्लाह अलैह के उर्स के मौके पर सिंध हुकूमत ने 2 अक्टूबर को आम तातील का ऐलान कर दिया। नोटिफिकेशन के मुताबिक तमाम सरकारी, नीम सरकारी और बल्दियाती इदारे बंद रहेंगे। सूबे की जामियात समेत तमाम तालीमी इदारों में भी छुट्टी होगी। भारतीय फौज ने एक बार फिर सीज फायर की खिलाफ वर्जी की है। एलओसी के जंदरोड सेक्टर में बिला इश्तियाल फायरिंग की गई। आईएसपीआर के मुताबिक भारतीय फोर्सेज ने शहरी आबादी पर खुदकार भारी हथियारों का इस्तेमाल किया। भारतीय फौज की फायरिंग से कठार गांव की रिहायशी 65 साला खातून जख्मी हो गई। भारत की जानिब से एक बार फिर से लाइन ऑफ कंट्रोल की खिलाफ वर्जी की गई। जंदरोड सेक्टर में बिला इश्तियाल फायरिंग की गई है। शहरी आबादी पर खुदकार भारी हथियारों का इस्तेमाल किया गया, जिससे एक खातून जख्मी हो गई। हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत में अवाम को आधा रिलीफ ही दिया। डीजल तो 2 रुपये 40 पैसे सस्ता कर दिया, लेकिन पेट्रोल आलमी मार्केट में सस्ता होने के बावजूद सस्ता नहीं किया गया। अवाम करोड़ों रुपए के रिलीफ से महरूम रह गए। आलमी मार्केट में गुज़िश्ता माह खाम तेल और पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी के बाइस ओगरा ने डीजल के साथ पेट्रोल की कीमत में 1 रुपये 50 पैसे की कमी की सिफारिश की। ताहम हुकूमत ने वज़ीर आज़म की मंजूरी से सिर्फ डीजल ही 2 रुपये 40 पैसे सस्ता किया, जबकि पेट्रोल की कीमत बरकरार रखने का ऐलान कर दिया। मुल्क में पेट्रोल की औसत खपत के मुताबिक पेट्रोल की कीमत में कमी से अवाम को 15 रोज में तकरीबन 1 अरब रुपए की बचत हो सकती थी। 15 रोज कबल भी हुकूमत ने आलमी मार्केट में खाम तेल की कीमत में कमी का रिलीफ अवाम को देने की बजाय पेट्रोलियम मसनूआत पर लीवी बढ़ाकर अपनी आमदनी ही बढ़ाने का फैसला किया था। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने करार दिया कि नवाज शरीफ पूरे सिस्टम को शिकस्त देकर बैरून मुल्क गया। अब मुल्जिम बाहर बैठकर हुकूमत और आवाम पर हंसता होगा कि कैसे पूरे सिस्टम को धोखा दिया। यह रवैया इंतहाई शर्मनाक है। इसी हवाले से एहतशाम कियानी की रिपोर्ट देखिए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 2 रुकनी बेंच ने साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की अल अज़ीज़िया और फ्लैगशिप रेफरेंसेस में सज़ा के खिलाफ अपीलों पर समाअत की। एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने बताया कि वारंट्स गिरफ्तारी मौसूल कराने पाकिस्तानी हाई कमीशन का नुमाइंदा एक बार फिर एवनफील्ड अपार्टमेंट्स गया, लेकिन वहाँ मौजूद एडी नामी शख्स ने वारंट्स वसूल करने से इनकार कर दिया। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि हमें शवाहिद के साथ खुद को मुतमईन करना है। अदालत ने वारंट्स की तामील के लिए पूरी कोशिश की। प्रोसिक्यूटर ने अपने दलाइल दिए कि अगर अदालत मुतमईन हो चुकी है तो नवाज शरीफ का इश्तहार जारी किया जा सकता है, जिस पर अदालत ने रिमार्क्स दिए कि हम ऑफिशियल दस्तावेजात रिकॉर्ड पर लाएंगे, फिर इश्तहार जारी करने या न करने का फैसला करेंगे। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने रिमार्क्स दिए कि हमने मुल्जिम को मुकम्मल मौका दिया, इसके बाद अपीलों को सुनकर फैसला करेंगे। अदालत ने काउंसिलर अताशी अब्दुल हन्नान का वीडियो लिंक और दफ्तर खारजा के डायरेक्टर यूरोप का बयान कलमबंद करने का फैसला करते हुए समाअत 7 अक्टूबर तक मुलतवी कर दी। एहतशाम कियानी, 24 न्यूज़, इस्लामाबाद। गैर मुल्की सरमायाकारों के मुनाफे में 90% इजाफा हो गया। 2 माह के दौरान 40 करोड़ 76 लाख डॉलर्स पाकिस्तान से बाहर भिजवाए। बरतानवी सरमायाकारों ने पहले से 4 गुना ज़्यादा डॉलर्स बाहर भिजवाए हैं।
اسٹیٹ بینک کے مطابق مالی سال کے پہلے 2 ماہ میں غیر ملکی سرمایہ کاروں کی طرف سے منافع کی مد میں مجموعی طور پر 40 کروڑ 76 لاکھ ڈالر بیرون ملک بھجوائے گئے، جو گزشتہ سال سے 19 کروڑ 29 لاکھ ڈالر زیادہ ہے۔ گزشتہ سال اس عرصے میں باہر بھجوایا جانے والا منافع 21 کروڑ 47 لاکھ ڈالر تھا۔ رواں سال جولائی اور اگست میں 34 کروڑ 2 لاکھ ڈالر صنعتی شعبے میں سرمایہ کاری سے حاصل ہونے والے منافع کی مد میں باہر گئے، جو گزشتہ سال سے 98.4% زیادہ ہے، جبکہ 1 کروڑ 59 لاکھ ڈالر غیر ملکی سرمایہ کاروں نے اسٹاک مارکیٹ سے کما کر باہر بھجوائے، جو پہلے سے 8% کم ہے۔ رپورٹ کے مطابق 2 ماہ میں 19 کروڑ 78 لاکھ ڈالر منافع برطانیہ بھجوایا گیا، جو گزشتہ سال سے 4 گنا زیادہ ہے۔ امریکہ بھیجے گئے منافع کا حجم 5 کروڑ 78 لاکھ ڈالر اور یورپ کے جزیرے مالٹا بھیجے گئے منافع کا حجم 4 کروڑ 71 لاکھ ڈالر تھا۔ چینیوں نے 1 کروڑ 4 لاکھ ڈالر واپس بھجوائے۔ رپورٹ کے مطابق صنعتی شعبے میں سب سے زیادہ 9 کروڑ 91 لاکھ ڈالر کا منافع پاکستان میں خوراک کا کاروبار کرنے والوں کی طرف سے بھجوایا گیا۔ غیر ملکی بینکوں اور مالیاتی اداروں نے 9 کروڑ 88 لاکھ ڈالر اور کمیونیکیشن سیکٹر کے سرمایہ کاروں نے 6 کروڑ 57 لاکھ ڈالر باہر بھجوائے۔ سابق وزیراعظم نواز شریف کا کہنا ہے کہ وہ غلام بن کر نہیں رہ سکتے، انہوں نے عزت کی زندگی جینے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ پارٹی اجلاس سے ویڈیو لنک خطاب میں ان کا کہنا تھا کہ آج ہم آزاد شہری نہیں اور اپنوں کی غلامی میں آ گئے ہیں، وہ دن دور نہیں جب سب چیزوں کا حساب دینا ہوگا، اب تبدیلی برسوں میں نہیں چند مہینوں اور چند ہفتوں میں آ جائے گی۔ سابق وزیراعظم نے واضح کیا کہ موجودہ پارلیمنٹ کو عوام کے نمائندے نہیں کوئی اور چلا رہا ہے، جس کو قوم پر مسلط کیا گیا ہے اس کا ذہن خالی ہے۔ اس بندے کو لے آئے ہیں سلیکٹڈ وزیر اعظم کو، تو سلیکٹڈ وزیر اعظم جو ہے وہ حق تو آپ کا تھا، لے اس کو آئے ہیں، نااہل آدمی ہے، آتا جاتا کچھ نہیں ہے اور اس کو پتہ ہی نہیں ہے حکومت سازی، حکومت کرنا کس کو کہتے ہیں، حکومت چلانا کس کو کہتے ہیں، اور اس بندے کو تو کوئی اس شعور ہی نہیں ہے، تو خالی ہے اس کا ذہن۔ پیپلز پارٹی کے رہنما اعتزاز احسن کا کہنا ہے کہ کسی بھی سیاسی جماعت کا ورکر نون لیگ کے پرتشدد رویے کا ساتھ نہیں دے گا۔ نون لیگ کی اپنی قیادت نواز شریف کے بیانیے کے ساتھ نہیں کھڑی، نواز شریف کے بیان پر کسی بھی صورت اعتبار نہیں کیا جا سکتا۔ وہ 24 نیوز کے پروگرام 10 تک میں گفتگو کر رہے تھے۔ دیکھیں وہ جو اٹھانا ہے وہ اب کون سا پولیٹیکل ورکر ہے جو ایسی ریلی میں جائے گا یہاں کے میزبان نے اور اس کے تمام ورکروں نے پتھر اٹھائے ہوئے ہو اور پتھر مار رہے ہیں، چلانے شروع کر دیے۔ انہوں نے جو تشدد کا عنصر یہ پتھر لا کے جو کیا ہے، کیونکہ ہمارا ورکر جو ہے وہ بیسیکلی عدم تشدد میں بلیو کرتا ہے، وہ پرامن ریلی میں بلیو کرتا ہے۔ ہم نے سینکڑوں جلوس جلسے نکالے کیے ہیں، پیپلز پارٹی کے کیے ہیں، ایم آر ڈی کی تحریک کے کیے ہیں، وکلاء کی تحریک کے کیے ہیں، پھر پیپلز پارٹی کے کیے ہیں، اور ان میں گئے ہیں، سر بھی پھڑے ہیں، لاٹیاں بھی لگی ہیں پولیس کی، لیکن پتھر وتھر نہیں اٹھایا۔ اگر پتھر اٹھا لیے اتنے بڑے بڑے پتھر، تیل کے پتھر، وہ آپ کو مارنے شروع کر دیں تو وہ پھر تو اگلی دفعہ کوئی نہیں آئے گا۔ چیف جسٹس پاکستان جسٹس گلزار احمد کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ عوام کے بنیادی حقوق کی محافظ ہے، کسی ادارے کو عوام کی عزت نفس مجروح کرنے نہیں دیں گے۔ انہوں نے کہا کہ لاپتہ افراد کا مسئلہ بہت گمگیر ہے، یہ پورے ملک کا مسئلہ بن گیا ہے۔ وہ کوئٹہ میں تقریب سے خطاب کر رہے تھے۔ محکمہ جیل خانہ جات میں پہلی بار خاتون ڈی آئی جی کی آسامی تخلیق کی جائے گی۔ خاتون ڈی آئی سمیت 346 جیل خانہ جات کے آسامیوں پر بھرتی ہونے والوں کو جنوبی پنجاب میں تعینات کیا جائے گا۔ سمری وزیر اعلیٰ پنجاب کو بھجوا دی گئی ہے۔ محکمہ جیل خانہ جات میں پہلی بار خاتون ڈی آئی جی کی آسامی تخلیق کی جائے گی۔ خاتون ڈی آئی جی سمیت 346 جیل خانہ جات کے آسامیوں پر بھرتی ہونے والوں کو جنوبی پنجاب میں تعینات کیا جائے گا۔ کراچی ایئرپورٹ پر واقع اسفہانی ہینگر لائن میں ٹینس ایریا پر پرندوں کی اماجگاہ بن گیا۔ اسفہانی ہینگر پر واشنگ ڈے پر پانی جمع ہونے کی وجہ سے کبوتروں کی آمد و رفت بڑھ گئی ہے۔ کراچی ایئرپورٹ پر واقع اسفہانی ہینگر لائن مین ٹینس ایریا پرندوں کی اماجگاہ بن گیا۔
لاہور کے علاقے سبززار میں ای کیفے ریسٹورانٹ کی افتتاحی تقریب ہوئی۔ زمزم ہائٹس پلازا کی 5 کنال پر مشتمل وسیع چھت پر قائم ریسٹورانٹس میں کھلے آسمان تلے شہریوں کے لیے کھانے کے ساتھ ساتھ کھیل، گیمز اور قوالی کا اہتمام کیا گیا۔ جمال الدین جمالی کی رپورٹ دیکھیے۔ سبزہ زار لیاقت چوک کے پاس زمزم ہائٹس پلازا کی 5 کنال پر مشتمل وسیع چھت پر ای کیفے ریسٹورنٹ قائم کیا گیا ہے۔ آسمان اور ستاروں کے قریب 7ویں منزل پر مغربی طرز کا تفریحی ای کیفے ریسٹورنٹ اپنی مثال آپ ہے۔ ای کیفے ریسٹورنٹ کے مالک بشیر حسین کا کہنا ہے، ای کیفے ریسٹورنٹ والا کھلا اور تفریحی ماحول لاہور پورے ملک میں نہیں ملے گا۔ یہاں پہ فوڈ ہے، سپورٹس ہے، گیمز ہے، قوالی ہے، لائیو میوزک ہے، لائیو کچن ہے، بچوں کے لیے انٹرٹینمنٹ ہے۔ اسپیشلی ہم نے جو گیمز دی ہیں لائک سنوکر دی ہے، فٹ بال ہے، ٹینس ہے، کیرم ہے۔ ریسٹورنٹ میں پاکستانی، چائنیز، تھائی، کانٹینینٹل، باربیکیو، فاسٹ فوڈ، کافی بار سمیت جوش کارنر سب کچھ ہے۔ اس ریسٹورنٹ میں بہت کچھ مختلف ہے، جیسے یہاں پہ فریش ایئر بھی ملتی ہے یہاں پہ آ کے، اور گیمز بھی ہیں، کافی زیادہ کھیل سکتے ہیں، ہمیں بہت انجوائے کر رہے ہیں، یہ چھوٹے بچوں کو بھی انجوائے کر رہے ہیں۔ ہم نے ابھی پچھلے کیرم بورڈ بھی گیم کھیل لیا۔ انڈور اور آؤٹ ڈور دونوں سہولیات رکھی گئی ہیں۔ کارپوریٹ کلاس کے لیے کانفرنس ہال بھی ہے۔ بادشاہوں کی طرح کھانا تناول کرنے کے لیے بڑے بڑے میز، تحت پوش اور پلنگ والے خصوصی ہال بھی ہیں۔ آل پاکستان ٹیکسٹائل ملز ایسوسی ایشن کا سالانہ اجلاس عام منعقد کیا گیا۔ اجلاس میں اپٹما کے گروپ لیڈر گوہر اعجاز نے خصوصی شرکت کی اور 9 منتخب عہدیداروں کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کرتے ہوئے ملکی ٹیکسٹائل کے ایکسپورٹس میں اضافے کا اعادہ کیا۔ حسن علی کی رپورٹ دیکھیے۔ اپٹما کے سالانہ اجلاس عام میں اپٹما کے گروپ لیڈر گوہر اعجاز، 9 منتخب مرکزی چیئرمین عادل بشیر، اپٹما پنجاب کے 9 منتخب چیئرمین عبدالرحیم ناصر، عامر شیخ، علی پرویز ملک، ایم آئی خرم، کامران ارشد، سابق چیئرمین احسن بشیر نے شرکت کی، جبکہ دیگر ممبران نے ویڈیو لنک کے ذریعے شرکت کی۔ 9 منتخب مرکزی چیئرمین عادل بشیر کا کہنا تھا کہ کرونا وائرس کے باعث بہت سی مشکلات کا سامنا رہا اور ایکسپورٹس میں بھی کمی ہوئی، لیکن پھر اپٹما کی کوششوں سے ملے چلی اور ایکسپورٹس پھر سے بڑھنا شروع ہو گئی۔ جی آئی ڈی سی کا ایک میٹر ہے جو کہ ابھی سبجیکٹس ہے، کورٹس میں ہے، اس میں وی ہیو انگیجڈ لائرز ان پنجاب آلسو اینڈ آلسو سندھ میں بھی انگیجڈ ہیں۔ اپٹما کے گروپ لیڈر گوہر اعجاز کا کہنا تھا کہ سبکدوش ہونے والے مرکزی چیئرمین امان اللہ قاسم نے ٹیکسٹائل کی صنعت کی بہتری کے لیے بہت کچھ کیا، جبکہ عادل بشیر گزشتہ 5 سال سے اپٹما کے مختلف عہدوں پر فائز رہے ہیں اور اب مرکزی چیئرمین کا عہدہ سنبھال رہے ہیں، تو امید ہے کہ مزید بہتری آئے گی۔ گوہر اعجاز کا کہنا تھا کہ پاکستان کی ٹیکسٹائل کی صنعت کی بہتری کے لیے حکومت کو 5 سالہ پالیسی دینی ہوگی کہ ریلیف جو ہے ایک پرماننٹ پالیسی پیپر کے تحت 5 سال مل جائیں، تاکہ ہر انڈسٹریل گروپ یہاں پہ انویسٹ کر کے جو ہے پاکستان کی ایکسپورٹ کا جو پوٹینشیل ہے، جو کہ اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ $50 بلین ہے، خالی ٹیکسٹائل کا پوٹینشیل میں سمجھتا ہوں $30 بلین ہے، تو انڈسٹری اگلے 5 سالوں میں یہ پاکستان کا پوٹینشیل اچیو کر سکے، جو کہ پاکستان کی ایکسپورٹ کا ڈبل ہے۔ اپٹما کے سالانہ اجلاس عام میں گزشتہ سال وفات پا جانے والے سیکرٹری جنرل انیس الحق کی اپٹما کے لیے خدمات کو خراج تحسین پیش کیا گیا۔ آذربائیجان کے سفیر علی علیزادہ نے آرمینیا کی جارحیت کے خلاف یکجہتی پر پاکستان اور ترکی سے اظہار تشکر کیا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ ہم تمام بین الاقوامی تنظیموں اور برادری سے آرمینیا کی جارحیت اور اشتعال انگیزی کی مذمت کی اپیل کرتے ہیں۔ آرمینیا کی جارحیت کا مقصد خطے میں امن اور سلامتی کو غیر مستحکم کرنا ہے۔ آذربائیجان کی مسلح افواج عالمی انسانی قوانین کے تحت شہری آبادی کو نشانہ نہیں بنا رہی۔ آذربائیجان کے سفیر علی علیزادہ نے آرمینیا کی جارحیت کے خلاف یکجہتی پر پاکستان اور ترکی سے اظہار تشکر کیا ہے۔ ملک میں کھیلوں کی سرگرمیاں بحال ہونے لگیں۔ کراچی میں نیشنل رینکنگ سنوکر چیمپئن شپ مقابلوں کا آغاز ہو گیا ہے۔ اسی بارے میں محمود ریاض کی رپورٹ دیکھیے۔ کراچی میں 7 ماہ بعد سنوکر کی سرگرمیاں بحال ہو گئیں۔ نیشنل رینکنگ سنوکر چیمپئن شپ میں 30 سے زائد کھلاڑی ایکشن میں نظر آ رہے ہیں۔ گیم کے اندر ویسے بھی ایس او پی جو ہے اس کی ویسے ہی نارمل حالت کے اندر بھی جو ہے ٹیبل پہ ایک پلیئر کھیل رہا ہوتا ہے، دوسرا پلیئر اپنی سیٹ پہ ہوتا ہے، جب اس کی باری ختم ہوتی ہے تو وہ دوسرا پلیئر آتا ہے، تو اس کے اندر تو ویسے ڈسٹینس ہے۔ سینئر کھلاڑیوں کے ساتھ سنوکر کا نیا ٹیلنٹ بھی سامنے آیا ہے۔ کھلاڑی بھی کرونا ایس او پیز پر عمل کر رہے ہیں۔ انہوں نے 7 ماہ بعد کھیل شروع ہونے پر خوشی کا اظہار کیا۔ کرونا وائرس کے چکر میں جو ہے ہمارا گیم صحیح نہیں ہے، کلبز بند پڑے ہوئے تھے سب، اب تھوڑی انشاءاللہ آگے ایونٹ میں آئے گا جو اس میں محنت کریں گے اور انشاءاللہ پاکستان کا نام روشن کریں گے۔ لاک ڈاؤن میں تو یہ تھا کہ پریکٹس کا ہمیں کافی اچھا موقع ملا ہوا تھا، تو
क्योंकि टूर्नामेंट नहीं थे तो बहुत अच्छी प्रैक्टिस करते रहे हैं। उसके अलावा यहाँ पे SOPs का भी बहुत ख्याल रखा जा रहा है। इवेंट में साबिक आलमी चैंपियन मोहम्मद आसिफ एजाज का दिफा कर रहे हैं। स्नूकर खेलने वाले अक्सर ममालिक कोरोना के असरात से ताहाल बाहर नहीं आ सके। ऐसे में पाकिस्तान बिलियर्ड एंड स्नूकर एसोसिएशन ने SOPs के तहत स्नूकर की सरगर्मियां बहाल की हैं, जो कि एक एहसन इकदाम है। कैमरामैन अतर अब्बास के हमरा महमूद रियाज, 24 न्यूज, कराची।